अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम इस वीडियो में हज़रत साबिर पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ईमान अफरोज़ करने वाली वाक़िया लेकर आया हूँ। हज़रत साबिर पाक एक बहुत ही जलाल की तबीयत रखने वाले बुज़ुर्ग थे। हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह 11 रबी औल 592 हिजरी को अफ़गानिस्तान के शहर हेरात में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्लाह था, जो बड़े मुत्तकी साहिब दिल और फैज़ बुज़ुर्ग थे। आपकी वालिदा माजदा बीबी हाजिरा हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की सगी बहन थीं। आपके वालिद के इंतकाल के बाद आपकी वालिदा आपको लेकर हेरात से अजोधन पाक पतन में हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुई और हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह को बाबा फ़रीद के सुपुर्द करते हुए फरमाया कि अब इस बच्चे की परवरिश और तरबियत आप करें। हज़रत बाबा फ़रीद उद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने बच्चे की सूरत देखते ही फरमाया, यह बच्चा बड़ा होकर होली के वक्त में से होगा और एक दुनिया इससे फैज़ याब होगी। बाबा फ़रीद ने खुद आपको तालीम देना शुरू की। आपकी सिहान का कमाल था कि आपने 3 साल के अंदर ही तमाम उलूम ज़ाहिरी हासिल कर लिए। 3 बरस के बाद आपकी वालिदा बाबा फ़रीद से यह कहकर हिरात वापस चली गई कि अब आप इसे को उलूम बातनी में भी कामिल कर दीजिए और कोई तकलीफ न होने दीजिएगा। हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह को बहन से बहुत मोहब्बत थी। हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने बहन के सामने ही हज़रात सबीर पाक को मुरीद करके तक़सीम लंगर का काम हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह के सुपुर्द कर दिया। हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह की उम्र गो की कम थी, मगर फिर भी आपने यह अहम काम निहायत ही खुशलोभी के साथ अंजाम दिया। एक अरसे के बाद जब आपकी वालिदा माजदा ने वापस आकर आपको देखा तो आंखों से आंसू निकल पड़े। आप सूख कर कांटा हो गए थे। भाई से जाकर शिकवा किया तो हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम खुद गवाह हो कि तुम्हारे सामने ही मैंने लंगर बांटने की खिदमत इसके सुपुर्द की थी। हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया तो आपने जवाब दिया कि आपने तक़सीम में लंगर ही का तो मुझे हुक्म दिया था। ये कब फरमाया था कि उसमें से कुछ खा भी लेना। यह जवाब सुनकर बाबा फ़रीद पर वजूद की कैफियत तारी हो गई और आपने शफ़क़त से फरमाया, अलाउद्दीन साबिर अस्त, यानी कि अलाउद्दीन सब्र करने वाला है, और उसी वक्त सीने से लगाकर खुदा जाने क्या क्या अता फरमा दिया। उसके अलावा भी आपके मुजाहिदे और करामत को सुनकर हैरत होती है। एक दिन हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा ने हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह को आपकी बेटी से अलाउद्दीन साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह की शादी की बात की तो आपने फरमाया कि अलाउद्दीन साबिर कलियर को शादी और बीवी का होश नहीं है, लेकिन बहन नहीं मानी और भाई से रिश्ते पर इसरार करती रहीं। आखिर बाबा फ़रीदुद्दीन ने बहन के जज्बात का एहतराम करते हुए अपनी बेटी खदीजा बेगम के साथ हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियर रहमतुल्लाह अलैह का निकाह पढ़ा दिया। आपने दुल्हन को अपने हुजरा में देखा तो पूछा, तुम कौन हो? खदीजा बेगम ने जवाब दिया, आपकी बीवी हूं। आपने फरमाया, जब हम खुदा के हो चुके हैं तो फिर हमें गैर की क्या जरूरत रही? और जब आपने नजर डाली तो दुल्हन के जिस्म में आग लग गई। सुबह को वालिदा आई तो दुल्हन को राख देखकर गुस्से में आई गई और कहा, मैं तुम्हारे मामू को क्या जवाब दूंगी? उन्हें भी फौरन बुखार आ गया और कुछ ही दिन के बाद वह भी इंतकाल कर गई। उसके बाद आप जो हुजरे में दाखिल हुए तो पूरे 9 साल अंदर ही रहे और बाहर ना निकले, न कुछ खाया न कुछ पिया। 9 बरस के बाद हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह जब हज़रत मखदूम की हुजरे में सुबह के वक्त गए तो देखा कि आप अल्लाह की इबादत में डूबे हैं। आपके कान में 7 मरतबा इल्लल्लाह बुलंद आवाज से कहा तो आप होश में आए और मुर्शिद को सामने देखकर कदम चूम लिए। हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने आपको बाहर लाकर खीर के खिलाफत अता किया और सनद लिखी और इसमें आज़म की तालीम दी। हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने आपको दहली के लिए मुतयन किया और फरमाया, पहले हाँसी जाकर
اپنے بھائی جمال سے اس پر مہر سبد کرا لینا۔ جب آپ سند لے کر ہانسی پہنچے تو حضرت شیخ جلال الدین ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت محبت اور احترام سے آپ کی مہمان نوازی فرمائی اور پیر روشن ضمیر بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے حالات، صحت اور معلومات کے متعلق گفتگو کرتے رہے۔ اسی دوران مغرب کی نماز کا وقت آ گیا۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد حضرت مخدوم صابر کلیر رحمۃ اللہ علیہ نے دہلی کی خلافت کے لیے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی سند خلافت حضرت جمال الدین ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ کو پیش کی اور فرمایا کہ آپ اس پر مہر سبد کر دیجئے۔ اسی وقت چراغ بجھ گیا تو جمال الدین ہاشمی نے فرمایا، بھائی چراغ بجھ گیا ہے، صبح مہر سبد کروا لینا، لیکن آپ نے فرمایا نہیں، دوسرا چراغ منگوا کر اسی وقت مہر لگا دیجئے۔ جمال الدین ہاشمی نے دوسرا چراغ منگوایا۔ اب آپ مہر لگوانا ہی چاہتے تھے کہ دوسرا چراغ بھی بجھ گیا۔ انہوں نے کہا کہ اب آپ صبح مہر لگوا لینا۔ اسی وقت حضرت علاؤالدین صابر کلیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی انگلی پر کچھ دم کیا تو آپ کی انگلی روشن ہو گئی۔ آپ نے جمال الدین ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا، اب آپ مہر سبد کر دیجئے۔ حضرت جمال الدین ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ رنگ دیکھا تو حضرت علاؤالدین صابر کلیر رحمۃ اللہ علیہ کی سند چاہ کر دی اور فرمایا، تم تو ایک دم مارتے ہی دہلی کو جلا کر راکھ کر دو گے۔ جواب میں حضرت مخدوم علاؤالدین صابر کلیر رحمۃ اللہ علیہ نے حالت جلال میں فرمایا، آپ نے میری سند خلافت چاک کی ہے، میں نے آپ کا سلسلہ چاک کر دیا۔ اس کے بعد اجودھن جا کر حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کو ساری تفصیل سنا دی۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے دوسری سند لکھ کر فرمایا، میں کلیر شریف کا علاقہ تمہارے سپرد کرتا ہوں، وہاں تکبر، غرور اور گمراہی کا ایک طوفان عظیم برپا ہے، وہاں پہنچ کر کھل کے خدا کو ہدایت کرو اور اسلام کو تقویت پہنچاؤ۔ کلیر اس زمانے میں عظیم و شان با رونق شہر تھا۔ امیر کلیر نے آپ کو شاہ ولایت تسلیم کر لیا، مگر قاضی شہر نے برگلایا کہ یہ جادوگر ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کو خط ارشاد کیا، یہاں تو میں اطمینان قلب نماز اول کے ثواب سے بھی محروم ہو گیا ہوں۔ حضرت بابا فرید الدین رحمت اللہ علیہ نے صبر کی ترکیب فرمائی، لیکن علماء اور عمراء کی غرور اور تکبر کا وہی حال رہا۔ آپ نے مرشد حق کو خط بھیجا۔ حضرت بابا فرید الدین رحمت اللہ علیہ نے آپ کو لکھا، شہر کلیر تمہاری بکری ہے، تمہیں اختیار ہے، کھاؤ، اس کا دودھ پیو یا اس کا گوشت کھاؤ۔ یہ جواب پا کر آپ جمعہ کے روز جامع مسجد میں گئے۔ عمرائے شہر نے آپ کو مسجد سے نکال دیا۔ آپ نے غضب ناک ہو کر فرمایا، ظالمو، تم اللہ کے گھر میں بھی امتزاج پیدا کرتے ہو اور یہاں بھی بندہ بن کر نہیں آتے ہو۔ لیکن کسی نے پرواہ نہ کیا۔ آخر امام نے جب خطبہ ختم کیا تو آپ نے جلال میں آ کر مسجد کو مخاطب کیا اور فرمایا، اب تو بھی سجدہ کر لے۔ یہ سن کر عظیم و شان مسجد فوراً ہی دھرام سے گر پڑی۔ اہل کلیر گھبرا گئے۔ آپ کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا، میں تو اللہ سے کلیر کی ویرانی کی دعا مانگ چکا ہوں، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ بہت سے لوگ تو جامع مسجد کے اندر دب کر مر گئے۔ اس کے بعد شہر میں طاعون پھیل گیا جس نے تمام شہر کو ویران کر دیا۔ جو بچے وہ جنگلوں اور پہاڑوں میں جا کر پناہ لیے۔ آپ بابا فرید کے نہ جسی تھے اور صابر سلسلہ آپ ہی سے جاری ہیں۔ آپ میں جذب الہی حد سے زیادہ تھا، زبان سے جو بھی نکل جائے بہ پورا ہو جاتا۔ دنیا اور دنیا والوں سے انہیں کوئی غرض نہ تھا اور آپ ہمیشہ اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے تھے۔ 13 ابیول 464 ہجری کو اس ڈیرے پانی سے رخصت ہوئے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی درگاہ آپ کے جلالت کے بجہ تقریباً 200 سال تک زائرین کے نگاہوں سے پوشیدہ رہا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی درگاہ کی طرف کوئی بھی جاتا تو اسے سانپ کاٹ لیتی یا بجلی جلا دیتی، اور آپ کی درگاہ کے پاس کوئی آبادی بس نہ سکی۔ ایک دن حضرت شیخ عبد القدس رحمت اللہ علیہ گنگوئی اپنے دادا کے تبھی ایک آواز آئی، ہمارے مزار پر بھی جھاڑو دے دیا کرو۔ یہ آواز سن کر حضرت شیخ عبد القدس رحمت اللہ علیہ گنگوئی سمجھ نہ پائے کہ یہ کس کی آواز ہے۔ پھر انہوں نے اللہ سے دعا، انہیں معلومات ہوا یہ آواز آپ حضرت صابر پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے۔
फिर हजरत शेख अब्दुल कुद्दुस रहमतुल्लाह अलैह गंगोई अपने मुरीदों के साथ मोजारे पाक पर जाकर बहा कुरान पाक की तिलावत करवाई और अल्लाह से दुआ की। आपके दुआ से हजरत साबिर पाक की जलालत खत्म हुई। तब से पूरे दुनिया से हजरत साबिर पाक को चाहने वाले उनके दरगाह पर अपने मुराद लेकर आते हैं और फैज़ पाते हैं। ये अल्लाह का रहमो करम है जो हमें औलिया इकराम से नवाजा है, जिनके दुआ से हम सभी को अल्लाह की रहमत नसीब होती है। अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह हम सभी पर औलिया इकराम के सदके में, अपने महबूब के सदके हमारे गुनाहों को माफ़ अता फरमाए और हम सभी पर अपनी रहमत बनाए रखे। आमीन। मेरे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को पूरा देखने के लिए। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।